बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। देखिए, तालीमुल इस्लाम हिस्सा सुवम का दूसरा शोबा है, जिसे तालीमुल अरकान या इस्लामी आमाल के नाम से जाना जाता है। वजू के बाकी मसाइल। जी, सवाल, बेवजू नमाज पढ़ना कैसा है? जवाब, सख्त गुनाह की बात है, बल्कि बाज उलमा ने तो ऐसे शख्स को जो बेवजू नमाज में खड़ा हो जाए काफिर कह दिया है। सवाल, नमाज के लिए वजू शर्त होने की क्या दलील है? जवाब, कुरान मजीद की ये आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। सूरह माइदा की आयत है। तर्जुमा, ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो पहले अपने मुंह और कोहनियों तक हाथ धो लो और अपने सरों पर मसह कर लो और गट्टों तक पांव धो डालो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, यानी नमाज गट्टों तक पांव धो लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, यानी नमाज की कुंजी यानी शर्त तहारत पाकी है। तहारत है यानी पाकी है। अच्छा, फराइज वजू के बाकी मसाइल। सवाल, धोने की हद क्या है जिसे धोना कह सके? जवाब, इतना पानी डालना के वजू पर बहकर एक दो कतरे टपक जाए, धोने की अदना मिकदार है। कम से कम धोना किसे बोलते बोले तो जो भी वजू के पार्ट्स है उसके ऊपर ऐसा इतना पानी डालना कि वो पार्ट वजू धुल कर दो चार कतरे पानी टपक जाए, एक दो कतरे पानी टपक जाए तो वो भी धोने में शुमार होता, लेकिन वो धोने की अदना मिकदार है। इससे कम को धोना नहीं कहते। मसलन किसी ने हाथ भिगोकर मुंह पर फेर लिया या इस कदर थोड़ा पानी मुंह पर डाला कि वो बहकर मुंह पर ही रह गया, टपका नहीं, तो ये नहीं कहा जाएगा कि इसने मुंह धोया या वजू मुंह धोया। ये नहीं कहा जाएगा कि इसने मुंह धोया और वजू सही ना होगा। सवाल, जिन उलमा का जिन आज़ा का धोना, जिन आज़ा का यानी जिन पार्ट्स का धोना वजू में फर्ज है, उन्हें कितनी मर्तबा धोने से फर्ज अदा होगा? जवाब, एक मर्तबा धोना फर्ज है और इससे ज्यादा 3 मर्तबा तक धोना सुन्नत है और 3 मर्तबा से ज्यादा नाजायज और मकरूह है। एक बार धोना फर्ज, 3 मर्तबा धोना सुन्नत, उससे ज्यादा धोना जायज नहीं और मकरूह है, पसंदीदा नहीं है। सवाल, कहां से कहां तक मुंह धोना फर्ज है? जवाब, पेशानी के बालों की जगह से ठूड़ी के नीचे तक, पेशानी के बालों की जगह से ठूड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से, ये जो लोल की है ना इसको लौ बोलते, दूसरे कान की लौ तक धोना फर्ज है। सवाल, जिन आज़ा का धोना फर्ज है उनमें से अगर थोड़ी सी जगह खुश्क रह जाए तो वजू दुरुस्त होगा या नहीं? जवाब, अगर एक बाल के बराबर भी कोई जगह सूखी रह जाए तो वजू ना होगा। सवाल, अगर किसी शख्स के हाथ में 6 उंगलियां हो तो 6ठी उंगली का धोना फर्ज है या नहीं? जवाब, हाँ फर्ज है। अगर फर्ज है। और इसी तरह जो चीज ज्यादा पैदा हो जाए
اور اس مقام کے اندر ہو جس کا دھونا فرض ہے تو اس زائد کا دھونا بھی فرض ہے. ٹھیک ہے, اس زائد کا دھونا فرض ہو جاتا ہے. وہ بعض لوگوں کو 6 انگلیاں رہتے نا, ایک ایکسٹرا انگلی رہتی, وہ بھی دھونا نہیں بلکہ سوال. تو جواب یہ ہے کہ دھونا جو بھی فار ایگزامپل ہاتھ دھونا وضو میں سمجھے کہ فرض ہے, ہاں, تو اس میں جو بھی ایکسٹرا پارٹ ہوگا اس کا دھونا بھی فرض ہوگا. سوال, مسح کرنے کے کیا معنی ہیں؟ جواب, ہاتھ کو پانی سے بھگو کر کسی عضو پر پھیرنے کو, کسی پارٹ پر پھیرنے کو مسح کہتے ہیں. سوال, سر پر مسح کرنے کے لیے نیا پانی لینا ضروری ہے یا ہاتھوں پر باقی رہی ہوئی تری یعنی کچا پن کافی ہے؟ جواب, نیا پانی لینا بہتر ہے, لیکن اگر ہاتھ دھونے کے بعد باقی رہی ہوئی تری سے, باقی رہی ہوئی کچا پن سے مسح کر لے تو وہ بھی کافی ہے. مگر جب ہاتھ سے ایک مرتبہ مسح کر لیا تو پھر دوسری جگہ اس سے مسح کرنا جائز نہیں. اسی طرح اگر ہاتھ پر تری نہ تھی, کچا پن نہیں تھا, کسی دوسرے دھوئے ہوئے یا مسح کیے ہوئے عضو سے اسے تر کر لیا تو اس سے بھی مسح جائز نہیں. ہاتھوں پر تری نہیں ہے, منہ دھویا تھا بھی فریش سے, تو اس پر ہاتھ پھینک کے تری لے کے مسح کرنا تو یہ بھی جائز ہے. سوال, اگر ننگے سر پر بارش کی بوندیں پڑ گئی اور سوکھا ہاتھ پھیر لیا اور ہاتھ سے بارش کا پانی سر پر پھیل گیا تو مسح ادا ہو گیا یا نہیں؟ جواب, ادا ہو گیا. سوال, وضو میں آنکھوں کے اندر کا حصہ دھونا فرض ہے یا نہیں؟ جواب, آنکھوں کے اندر کا حصہ, ناک کے اندر کا حصہ, منہ کے اندر کا حصہ دھونا فرض نہیں. اندر کے جو حصے وہ دھونا فرض ہے. سوال, وضو کرنے کے بعد سر منڈایا, وضو کرنے کے بعد سر منڈایا, بال نکالے یا ناخن کتروائے تو سر پر دوبارہ مسح کرنا یا ناخنوں کو دھونا ضروری ہے یا نہیں؟ جواب, نہیں, ایک بار ہو گیا تو ہو گیا, پھر کیا بھی ضروری. سوال, اگر کسی شخص کا ہاتھ کوہنی سے نیچے کٹا ہوا ہو تو اس ہاتھ کو دھونا ضروری ہے یا نہیں؟ جواب, ہاں, جب تک کوہنی یا اس سے نیچے کا حصہ باقی ہو تو باقی حصے کو دھونا فرض ہے. سمجھ میں آ رہا؟ جب تک کوہنی یا اس سے نیچے کا حصہ باقی ہو تو باقی حصے کا دھونا فرض ہے. مثال کے طور پر کوہنیوں تک دونوں ہاتھ دھونا ہے نا, ٹھیک ہے, فرض ہے. تو اب کسی کا کچھ حصہ یہاں تک کٹا ہوا ہے, تو اب کٹ گیا نا ہاتھ, یہاں تک کٹا ہوا ہے, اب کیا مسح باقی حصے پر مسح کرنا؟ تو جواب یہ ہے کہ ہاں, جو حصہ کوہنیوں کا نیچے کا ہے اگر وہ تھوڑا بھی بچا ہوا ہے تو اس پر مسح کرنا ضروری ہے. دیکھیے, فقہ اسی کو کہتے ہیں, فقہ اسی کو کہتے ہیں کہ جو بھی پاسبلٹیز ہوتے ہیں کوشچنس کے, جو بھی لوگوں کے دماغوں میں سوال آ سکتے ہیں, وہ ان سب کے جوابات پہلے ہی دینے کی کوشش اس کے اندر ہوتی ہے. جی, آگے سنن وضو یعنی وضو کی جو سنتیں ہیں اس کے جو باقی کے مسائل ہیں وہ ہے انشاءاللہ اس کو بعد میں پڑھیں گے. کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں.